जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सोनिया मुल्तानी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज का टॉपिक मैं बात को लंबा नहीं करूँगी, लेकिन चंद एक मैं वाक़यात सुनाऊँगी, उसके बाद आगे चलते हैं। आज का टॉपिक इकरारुल हसन, जो कि आजकल टॉप ट्रेंड बने हुए हैं और हर बंदा उन पे व्लॉग बना रहा है, उन पे बातें कर रहा है। अच्छा, मैं अब एक बात करूँगी। इकरारुल हसन साहब ने एक अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बात की कि जवाद अहमद के साथ मेरा नाम जोड़ना मेरे लिए बाइज़ फ़ख्र है, और इमरान खान के साथ जुड़ने से मेरा नाम करोड़ दर्जे लाख दर्जे बेहतर है कि मेरा नाम जवाद अहमद के साथ जोड़ा जाए। वाह, क्या बात है। अच्छा, जहाँ भी आपने देखा होगा कोई भी इमरान खान साहब के साथ इनको नहीं टच कर रहा होता, नहीं जोड़ रहा होता, कहीं भी ज़िक्र नहीं हो रहा था, ये खुद जाके अगले के साथ बात करना शुरू कर देते हैं, खुद जाके तुम यूथे हो, तुम फलां हो, तुम फलां हो। हालांकि लोग तो कोई बात नहीं कर रहे होते। यही हाल जवाद अहमद का है। अच्छा, अब इकरार अल हसन ने कहा कि जवाद अहमद इमरान खान से लाख दर्जे बेहतर है। आज मैं एक बात करने जा रही हूँ इकरार अल हसन से चाहत फ़तेह अली खान करोड़ दर्जे बेहतर है। वो क्यों, मैं बताती हूँ। वाकया आप सुने। मैंने क्यों कहा। चाहत फ़तेह अली खान हमारे बहुत प्यारे सिंगर हैं, बल्कि सिंगर नहीं है, मैं उनको एंटरटेनर कहूँगी। सारी दुनिया को पता है कि वो सिंगर नहीं है, उनको सिंगिंग नहीं आती, लेकिन वो बहुत ही आला एंटरटेनर हैं। बड़े बड़े लोगों को वहाँ पे एक फ़नकार की, एक कलाकार की पकड़ अगर मजबूत है ना, वो ऑडियंस को टिका ले, बिठा ले, तो वो सबसे बड़ा कलाकार होता है। सबसे बड़ा जो है ना, वो इंसान के दिमाग के साथ खेल सकता है। चाहत फ़तेह अली खान बहैसियत एक भोला भाला दिखने वाला इंसान, इंतहाई प्यारा दिखने वाला, यानी कि एक मासूम सा इंसान है। तो अक्सर हमारे फ़नकार सोचते थे यार, बड़े बड़े फ़नकार जिन्होंने ज़िंदगी में इतना मेहनतें की, रियाज किए, फ़न गायकी में उन्होंने बड़ी तगोदोद की, जिद्दोजहद की, लेकिन उनको ये मकाम, ये इतने, मतलब उनकी एक बोली में होता है तोहमे, इतने पैसे उनके कर्मा के छट्टे उनके ऊपर वेले नहीं पड़ती जितना चाहत फ़तेह अली के ऊपर पड़ती हैं। मैं हमेशा अपनी कोलीग्स को सबको कहती थी यार, कोई ना कोई तो उस बंदे की ऐसी बात है जिस पर रब उसके ऊपर राज़ी है। जब रब राज़ी हो ना, तो फिर रब नहीं देखता कि मेरा बंदा अमीर है, गरीब है, खूबसूरत है, खुश शक्ल है, बद शक्ल है, वो किस तरह दिखता है, वो कैसी ज़िंदगी गुजारता है। रब जिस पे राज़ी हो उस पर सब राज़ी होते हैं। अब आप देखिए मैं क्या कहना चाह रही हूँ। चाहत फ़तेह अली साहब की एक वीडियो आप लोगों ने भी देखी होगी। वो एयरपोर्ट पे जा रहे थे, तो कुछ लोग ना वीडियो उसकी बना रहे हैं, तो उसको गाली दे रहे हैं। वो बंदा चुप करके सर झुका के जई जा रहा है, जई जा रहा है, कि उसकी मिलियन में फैल पड़ेंगे, लोग उसको देखते हैं। भले वो गाने जिस तरह गाते हैं, उनका अपना एक ट्रैक है, लेकिन लोग सुनते हैं। अच्छा, उस बेचारे ने तू तक नहीं कहा, चुप करके वो सर झुका के गुजर गए। फिर आपने देखा होगा उनका एक जगह पे वो कहीं खड़े थे, उनके सर पे अंडा मार के निकल गए, वो रोने लगे। बदले में उस बंदे ने गाली नहीं दी। क्यों राजी है रब? क्योंकि वो किसी को गाली नहीं देता, पलट के जवाब नहीं देता, वो किसी को बुरा भला नहीं कहता, इसलिए रब उस पर राजी है। अब यहाँ पे एक और वाक्य मैं सुनाती जाऊँ। हम जब छोटे थे तो हमारी माँ हमें वाक्य हमें सुनाती थी, हमारी नानी अम्मा सुनाती थी। वो इसलिए क्योंकि हम बहन भाई एक दूसरे को गाली ना दें। तो हमें सिर्फ एक गाली आती थी, जैसे अब फनकार कहते हैं ना मरवी, हम कहते थे मरवन, मर पो, सराइकी में कहते थे तू मर जा। तो हमें हमारी माँ ने कहा कि गाली देना बहुत बुरी बात है। तो हम उस वक्त पढ़ते भी थे, सिपारा पढ़ने भी जाते थे। हमें अम्मी ने और नानी अम्मा ने समझाया कि जो बंदा गालियाँ देता है ना, उसके ऊपर फरिश्ते अपनी रहमत की छाँव हटा देते हैं। जो बंदा गाली बर्दाश्त करता है, जो बंदा पलट के जवाब नहीं देता, तो अल्लाह ताला रहमत के फरिश्ते भेजता है उस इंसान के ऊपर, वो छाँव कर देते हैं, क्योंकि रब उस पर राज़ी हो जाता है कि यार मेरा बंदा इतना सब्र वाला है, तो मेरे फरिश्ते इसके ऊपर अपना साया रखेंगे। तो ये बात फिर अम्मी ने मिसाल दी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या सुनाया, कि उनका एक वाक़या कि उनके सामने एक बंदा, वहाँ का एक आम बंदा, वो गालियाँ खा रहा है। एक औरत उस इलाके की मुँह फट, बड़ी बदज़बान औरत से उसको दुनिया जहाँ के फ़ाहिश गुफ्तगू अलक़ाबात से नवाज रही थी। वो बंदा मुस्कुराए जा रहा है, मुस्कुराए जा रहा है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ रुक के उनकी तरफ देखने लग गए और मतलब मुस्कुराने लग गए। तो उस औरत ने और ज़्यादा गालियाँ दी, तो वो बंदा मुस्कुराने लगा। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुशी से जो ना एक कहका निकल गया। जब उस बंदे ने, अब वो जो सामने बंदा खड़ा है, उसने देखा है कि मैं गालियाँ खा रहा हूँ, एक औरत मुझे इतनी फाहिश गालियाँ दे रही है,
میں جواب نہیں دے رہا. تو نبی پاک میرے اوپر ہنس رہے ہیں، مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جواب نہیں دے سکتا، میں گالی کا جواب نہیں دے سکتا. اچانک اس کے ذہن میں یہ ہے کہ شاید میرے وہ یہ سمجھ رہے کہ میں بول نہیں سکتا آگے سے، تو شاید اس لیے وہ میرے اوپر ہنس رہے ہیں. فوراً اس بندے نے گالیاں دینا شروع کر دی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے سے چہرہ ادھر کر دیا اور اپنی مسکراہٹ ختم کر دی. تو اس کے بعد پھر وہ بندہ گیا، کہتا یا رسول اللہ کہ جب میں گالیاں کھا رہا تھا آپ میرے پر ہنس رہے تھے، مسکرا رہے تھے، جب میں نے گالی کا جواب گالی سے دیا تو آپ نے غصے سے منہ پرے کیوں کر لیا؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہیں گالیاں پڑ رہی تھیں تو میں کیوں مسکرا رہا تھا، میں کیوں ہنس رہا تھا؟ تمہارے اوپر رحمت کے فرشتوں نے چھاؤں کی ہوئی تھی. جب تم نے منہ کھولا، تم نے گالی دی تو فرشتے ہٹ گئے. میں خوش ہو کے پہلے تمہیں دیکھ رہا تھا، میرے دل سے دعائیں نکل رہی تھی، لیکن جب تم نے منہ کھولا، تم نے گالی دی تو رحمت کے فرشتے ہٹ گئے، میں تم سے ناراض ہو کے ادھر منہ کر گیا. یہ اتنی بڑی بات تھی جو ہمارے ذہن میں آئی. ہم نے کبھی گالی نہ دی، ہم نے اپنے بچوں کو یہی سمجھایا، بھتیجے بھانجے، کہ گالی نہیں دینی. ہمارے بچے گالیاں نہیں دیتے. اچھا، اب اقرار الحسن صاحب کی ایک اور بات میں آپ کو بتاتی ہوں. اقرار الحسن صاحب کی ایک بات، آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے جب انہوں نے اپنی پارٹی کا افتتاح کیا، انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی کے لوگ مجھے گالی دیتے تو مجھے حوصلہ ملتا ہے، مجھے ہمت ملتی ہے، مجھے انرجی آتی ہے، میں ان کو جواب نہیں دوں گا. تو رات یعنی کہ 25 تاریخ کی رات ایسا کیا ہوا کہ اقرار الحسن صاحب جو نا اٹھ کے پڑے. اچھا، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، کچھ رائے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ اقرار الحسن تھا ہی نہیں جو اے آر وائی پہ بڑے ڈیسنٹ طریقے سے جا کے رپورٹنگ کرتا تھا، لوگوں کے انٹرویو کرتا تھا اور بڑے بہادر طریقے سے. تو اب سمجھ آئی کہ وہ بہادرانہ طریقہ اس کا نہیں تھا، اس کی اصلیت تو یہی ہے جو نظر آئی ہے. اصل میں اے آر وائی کے گارڈز ہوتے تھے، اے آر وائی کے کیمرہ مین، اے آر وائی کا ٹیگ، اس کا لوگو جو لوگوں میں خوف و ہراس رکھتا تھا. لوگ مقابلہ نہیں کرتے تھے اس کا. یہ بساتے خود اس کے پاس کچھ نہیں تھا. ٹھیک ہے، آپ کے سامنے ہے. اب جو یہ کر رہا ہے، اب اس نے کہا کہ جی مجھے پہلے رولا یہ تھا کہ جواد احمد کا نام لیا گیا، اب جی جواد احمد تو میرا بھائی ہے، مجھے اگر عمران خان سے کوئی ملائے گا تو پھر میں غصہ کروں گا. ادھر کسی نے اپنے ایمان سے بتا، کس نے ذکر کیا کہ ہم تجھے عمران خان سے ملا رہے ہیں. پی ٹی آئی کے لوگ یا کوئی بھی دنیا کا بندہ کبھی نہیں کہے گا عمران خان جیسا اقرار الحسن ہے. اقرار الحسن صاحب آپ کو کوئی نہ کوئی ایسی بات، جیسے میں نے کہا نا چاہت فتح علی کے اوپر کوئی اللہ کا خاص کرم ہے، اس کے اوپر نوٹوں کی بارشیں ہو رہی ہیں، اس کے اوپر کرم ہو رہا ہے، لوگوں کا پیار بھی اسے مل رہا ہے، اللہ کا کوئی کرم ہے. آپ دیکھیں آپ سے غلطی کہاں ہوئی ہے کہ آپ جگہ جگہ ذلیل ہو رہے ہیں. اب لوگ آپ کا کہنا شروع ہوں گے، جیسے جواد احمد کا کہتے ہیں کہ اپنا علاج کروائیں، اس کی فیملی اس کا علاج، کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں، کسی ذہنی جو نا اپنے آپ مرض میں مبتلا ہو گئے، آپ جائیں اپنا علاج کرائیں. تو اب آپ کو لوگ یہ مشورہ دے رہے ہیں، تو لہٰذا آپ چیک کروائیں اپنے آپ کو ایمانداری کے ساتھ، آپ کے ساتھ واقعی کوئی مسئلہ ہو گیا ہے. جہاں جاتے ہیں نہ آپ کو کوئی وہاں کے پی ٹی آئی ورکر نظر آ رہے ہوتے ہیں، پی ٹی آئی کے عوام نظر ایویں تسی گل پہ جاندے ہو جا کے، تم یوتھی ہو، تم یوتھی ہو، تم یہ ہو، تم وہ ہو. یہ کیا بات ہے؟ کل آپ ایک شخص کی وردی پہ آپ وہ کر رہے تھے، پہلے آپ وردیوں کو آپ جو ہے نا کس طرح لوگوں کو بے نقاب کرتے تھے، کل آپ ایک وردی والے کے پیچھے پڑ گئے. وہ بیچارہ بہت معصوم طریقے سے کہہ رہا تھا میں نے آپ کو کچھ نہیں کہا، میں آپ سے مخاطب نہیں ہوا، لیکن آپ آن ڈیوٹی آفیسر کے اوپر آپ اڑ کے پڑے ہو. آپ سیاست خاک کرو گے. پھر آپ کے اوپر ایک سیاستدان نے ندیم افضل چند صاحب نے کمنٹ کیا کہ سیاست میں تو بڑا کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے. آپ کی سیاست ابھی شروع نہیں ہوئی، آپ ایک لفظ برداشت نہیں کر رہے، آپ کیا اور برداشت کرو گے؟ وہی جواد احمد کی طرح شعور کی کمی ہے، جاؤ سیکھو، آپ نے بھی یہی کہنا ہے. تو آپ دونوں نے نا ایسے ہی لڑ کے اپنے آپ کو برباد کر دینا ہے. ٹھیک ہے نا، وہ جیسے کہ نا پروگرام تو بڑھ گیا، لڑ کے بڑھ جانا ہے. آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. ایز اے آڈینس، ایز اے شہری، میں پاکستانی آپ کو کہہ رہی ہوں، میں پاکستانی شہری میں آپ کو کہہ رہی ہوں، میرا کبھی دل نہیں چاہے گا کہ میں آپ دونوں میں سے کسی کو ووٹ دوں. مجھے کبھی بھی اگر دوسرے آپشن نہ بھی ملے نا، پیپلز پارٹی، نون لیگ، پی ٹی آئی، وہ کہیں گے جی ووٹ دینا، ان دونوں کا مقابلہ ہے، میں گھر سے باہر ہی نہیں نکلوں گی. یہ میری ذاتی رائے ہے. اور یہ رائے ہم پوچھنے کے لیے عوام میں بھی نکلیں گے کہ وہ کیا رائے رکھتے ہیں کہ جواد احمد کو ووٹ دیں گے یا اقرار الحسن کو ووٹ دیں گے. تو ناظرین، آپ کی رائے اس میں کیا کہتی ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. شکریہ.